बकरियां तला छा खड़ियां ये पूरी 30 दी लाट कार्गो फ्री होगी पूरे पाकिस्तान के लिए माशाल्लाह से। टोटल लाट जो है 30 है। दे रहा है वो वीडियो कई बार तो दिखा है ये 5 नस्ल इन्हें बकरियां दे विच 5 बकरियां एक बकरा आज तो आपको बाबा उस्मान देखेगा पे पूरी लाट 3 बकरियां 2 महीने दी गब्बर बकरी बिल्कुल चेक कर गिनो ये 5 नस्लें वाला माल करे जा 5 बकरियां ते एक बकरा जल्दी जरा रास्ता करे सी मैं 3 दी ई गल लाट नहीं लेना पिया कोई 5 गिनदे वो कोई 5 बकरियां एक बकरा। और ये कितने माह की कन्फर्म गब्बन है बाबा जी ये भी बताएं और तारीख भी बता रहे हैं। तारीख आज 24 तारीख है हफ्ते का नहीं है 24 तारीख हफ्ते का नहीं आज 3 बकरियां नविया बकरियां बिल्कुल निंजा बकरियां यानी कि हर 5 बकरियों के साथ एक ब्रीडर आप देंगे। एक 5 बकरियां एक ब्रीडर जबरदस्त पूरे 3 गिनसन पूरे 3 देसों कहीं दी कुछ सच कहे नहीं 3 बकरियां दी वो आजे बाबा थोड़े बकरे दी लाट साको निकाली कर साको भी पता लग बजे ई गलो 5 बकरे दी लाट निकेदा पिया कली पा चक्कर वैसा जबरदस्त एक बकरा 5 बकरियां 2 महीने का सारा बकरियां तला छा खड़ियां ये पूरी 30 दी लाट है 5 बकरियां 5 नस्लें का माल है एक नस्ल यानी कि 30 बकरियां और 5 बकरे होंगे इस लाट में। एक लाट दे विच 5 बकरे हैं बिल्कुल 5 बकरियां ते एक बकरा जबरदस्त पूरी लाट 3 बकरे दी लाट है जबरदस्त। आज कीमत तो सोल गब्बर बकरे दी आज क्या बाबा उस्मान से को कीमत चले बिस्मिल्लाह करके अभी 5 का सेट चेक कराते हैं। जिसको सेट पसंद है वो स्क्रीनशॉट करेंगे उसको 5 ही मिलेंगी 5 बकरियां और एक बकरा 5 बकरियां एक बकरा अगर कोई 3 गिनती सस्ता माल है वह किथा वधी 5 गिनसे तक देता पूरा 3 गिनसे तक देता जबरदस्त है माशाल्लाह से। पहले नंबर से तो मैं दिखाना पिया 3 पठान ये पहले नंबर से कालिया बीतला छी 5 बकरियां एक बकरा ये सेट पहले नंबर से कीमत ही तू सुनता वन बता के मैं कीमत बाबा नहीं दसी जबरदस्त जानवर का सिर्फ 1.5 लाख रुपया यार के कार्गो के साथ आप 1.5 लाख रुपया लेंगे 6 जानवर कार्गो भी मरी होती ये बकरा जरा है ये 1.5 लाख मंगता पे 6 जानवर का एक बकरा कुर्बानी से 1.5 लाख का है जबरदस्त हो गया माशाल्लाह। और 2 महीने की ये कन्फर्म प्रेग्नेंट बकरियां 2 महीने जा गब्बर सेवा निधि कार खिदमत कार एक बकरा 5 बकरे दे विच कुर्बानी तक का बकरी। चले आए ना 5 को चेक कराते जो अभी 5 बकरियां और एक बकरा माशाल्लाह से 1.5 लाख रुपए में आपको डिलीवरी समय ये जानवर मिलेंगे। एक बकरी पहले नंबर से जबरदस्त हो गया बाबू जी माशाल्लाह। चले नंबर दूसरे वाले हैं अभी माशाल्लाह ये पहले नंबर से बीतला में जबरदस्त हो गया माशाल्लाह से 1.5 लाख रुपए वाला सेट आपको पहले दिखा जबरदस्त। और ये कार्गो के साथ यानी कि 1.5 लाख रुपए में उनके घर पहुंचाए जबरदस्त हो गया माशाल्लाह माशाल्लाह जबरदस्त जबरदस्त 1.5 लाख है 1.5 लाख है ये ई तक 1.5 लाख का बकरा है का ना बिल्कुल है जबरदस्त बकरा 1.5 लाख का बकरा ये जी बकरा है नंबर 4 के ऊपर और ये 5 वाली पाठ है माशाल्लाह 5 नंबर वाली पाठ देखे जबरदस्त हो गया बाबू जी। और ये 6 नंबर के ऊपर यानी कि 6 जानवर 1.5 लाख रुपए में कार्गो समेत आप पहुंचाएंगे। जरा आज रास्ता करे थी बिल्कुल शाम तक रास्ता करे थी ये जानवर अच्छा सेकंड नंबर पे आपने दूसरे नंबर के ऊपर ये शेरा प्रिंट वाली बाबा जी ने दिखानी है। शेरा प्रिंट अगर किसी को चाहिए होंगे 5 बकरियां एक बकरा वो उनका रेट भी आपको बताते हैं। और उसके बाद अबला का बताएंगे और उसके बाद अलहमदुलिल्लाह से लाल डब्बे वाली आपको बकरियां दिखाएं यानी कि 5 नस्लों के आपको जानवर पूरे चेक कराएंगे। अगर किसी को पूरी लाट चाहिए होगी लाट की आपको बाबा जी कीमत देंगे। ये यानी कि 5 बकरियां और एक बकरा शेर प्रिंट वाली होगी ये पहले नंबर से यानी 2 माह के आप कह रहे हैं कन्फर्म होंगी। ये देखें आपके सामने मेरा भाई
آج مال مفت ہے، آج رابطہ کرنی تھا. زبردست ہو گیا ماشاءاللہ سے، زبردست. دوسرے نمبر سے یہ زبردست ماشاءاللہ، یہ پہلے نمبر دوسرے نمبر سے چہرہ زبردست ماشاءاللہ. بکریاں ہیں. واہ جی واہ، کیا بات ہے. اور قیمت بالکل جائز ہے، زبردست. یہ تیسرے نمبر سے زبردست ہو گیا بابا جی ماشاءاللہ. جانے دیں. تیسرے نمبر سے یہ تیسرے نمبر کے اوپر ماشاءاللہ پاٹھا آپ دیکھیں، کوالٹی چیک کریں میرا بھائی. یہ نمبر 4 سے ایک بکری کا پھڑ ہوئے ظاہر کا پھڑ ہے. زبردست ہو گیا ماشاءاللہ. اگر کراس نہیں ہوگی تو بابا جی آپ کو پیسے فری دیں گے اور بکری بھی فری دیں گے انشاءاللہ. یہ شیرا پر ڈالا ہے. زبردست ہوگا. اور یہ 5 نمبر 5 جالی دیکھیں. زبردست زبردست ماشاءاللہ سے. اور بکرا دا دیکھ. یہ 6 نمبر کے اوپر بریڈ ہے. بکرا دے. اور بابا جی اس کی قیمت بھی آپ کو بتا دیں. بکریاں فری ہیں بالکل. یہ تک یعنی قیمت ہے پہ بکرے کی قیمت. زبردست ہو گیا ماشاءاللہ. اور اس لاٹ کا آپ کیا لیں گے جو یہ شیرا پرنٹ والی لاٹ ہے ماشاءاللہ؟ یہ بالکل مناسب ریٹ ہے، زیادہ ریٹ کہیں نہیں. بالکل زبردست ہوگا ماشاءاللہ. کنے کا 40,000 35,000 نہ بالکل. آج سستا ریٹ ہے. آج بالکل 5 بکریاں 1 بکرا. بالکل. آج جڑا رابطہ پر کرے تھی کولی کی قیمت 27,000 ہے. بالکل زبردست ہو گیا. یعنی کہ 27,000 پوری لاٹ ملے گی ان کو. اگر کوئی 6 جانور لے گا تو 1,55,000 میں بن جائیں گے بابا جی یہ والے انشاءاللہ. یہ بھی جانور اگر کوئی گنتی بالکل. یہ بھی انہیں کو دے دے. زبردست ہو گیا ماشاءاللہ سے. اور یہ بھی ابلک میں جو آ رہی ہے الحمدللہ سے، لال ڈبہ اور بلیک ڈبے میں ابلک جو آ رہی ہے ماشاءاللہ سے، یہ آپ کو بابا جی یہ 3 نمبر کا سیٹ ہے ماشاءاللہ. ہر سیٹ میں 5 بکریاں 1 بکرا بابا جی نے الحمدللہ سے ڈالی ہے ماشاءاللہ سے. کوالٹی اور الحمدللہ نسل آپ پہچان چیک کریں ماشاءاللہ. زبردست ایک بکرے کی قیمت ہے. زبردست ہو گیا ماشاءاللہ سے. یہ بلیک ڈبے میں آ رہی ہے ماشاءاللہ. زبردست. یہ نمبر 3 کے اوپر اور نمبر 4 والی یہ لال میں آ رہی ہے، لال ڈبے میں. لال کلر سے زبردست زبردست ماشاءاللہ. اور ان کے ساتھ بھی ایک بکری نہ کرا. بالکل. بکری اور اس کے ساتھ بھی ایک بریڈر آپ دیں گے. یہ والا بریڈر ہوگا ماشاءاللہ 1,55,000 روپے میں یہ آپ کو لاٹ ملے گی ماشاءاللہ سے. یہ والی 1,55,000 دی کلا کلا کیوں دکھے گا. بالکل. آج اس طرح سمجھے کہ 25 بکریاں فری ہیں، 5 بکروں کے پیسے. 5 بکرے دے بکر قیمت ہے جری یہ قربانی تک سارے پیسے نکلتے ہوئے. زبردست ہو گیا ماشاءاللہ. اور سیٹ نمبر آپ کو 3 دکھانے جا رہے ہیں ماشاءاللہ. سیٹ نمبر 4 ہوگا میرے خیال سے. اور سیٹ نمبر آپ کو ابھی 4 چیک کرانے لگے ہیں. زبردست. 5 بکریاں ہر سیٹ میں 1 بکرا ہوگا. کنفرم گبن ہوگی. یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ. زبردست بابا جی. بالکل بالکل گرانڈر. یعنی کہ 2 دانت بکریاں ان کو مل رہی ہیں 1,55,000 سے 1,60,000 میں آپ کو 6 جانور. چوتھا سیٹ ہے. زبردست ہو گیا. یعنی کہ 5 بکریاں 1 بکرا 1,50,000 سے شروع ہوتا ہے 1,60,000 تک. زبردست ماشاءاللہ. قیمت کہیں نہیں بھائی. آج رابطہ کر شام کا رابطہ کر. اور لاٹ کی پوری قیمت آپ بنا کے دیں گے. اینڈ پہ آپ نے لاٹ پوری 40,000 والی آج انہیں سے بھاو نہیں پئی. زبردست ماشاءاللہ. زبردست ہو گیا بابا جی. کیا بات ہے. میں کل نہ تھا. یعنی کہ 5 بکریاں اور 1 بکرا. سیدھا سیٹ ہے. 5 بکریاں ٹھیک ہے بکرا. ٹھیک ہے بابا جی. یعنی کہ 1.5 لاکھ سے شروع ہوگا 1,60,000 روپے تک آپ کو سیٹ ملے گا کارگو سمیت ماشاءاللہ. زبردست. یہ ہوں ایک بکرا دیکھ ماشاءاللہ. زبردست ہو گیا ماشاءاللہ. یہ بھی آپ کو بکرا کٹی ہوئی تھی. بالکل زبردست ہوگا. یہ سیٹ بھی آپ کو الحمدللہ سے 1,50,000 روپے ملے گا 6 جانوروں کا. اور یہ جو سیٹ نمبر 5 کے اوپر آ رہا ہے ماشاءاللہ سے 5 بکریاں 1 بکرا، یہ بھی شیرا پرنٹ میں ماشاءاللہ. زبردست. یہ گلاب کے پھول ہیں. زبردست ہوگا ماشاءاللہ. ڈبل بکریاں قیمت بالکل. کیا قیمت ہے. زبردست ہوگا بابا جی ماشاءاللہ. ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ. زبردست. یہ دیکھ دوسرے نمبر سے شیرا پرنٹ. زبردست ہوگا ماشاءاللہ سے. زبردست. اور یہ سیٹ جو اینڈ پہ آپ کو دکھانا ہے یہ 1,60,000 روپے کا فائنل ملے گا آپ کو. یہ دیکھ بکری. زبردست ہوگا بکریاں ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ. یہ دیکھ ماشاءاللہ بکریاں تو دیکھ. اور یہ بھی قیمت سن شام کا سیٹ کا جب رابطہ کرے تھی پیسہ بہت اونچے تھی. بالکل. کیونکہ پہلے صوبے والی نوجوان ینگ پیٹے ہیں، اگر لیں گے تو ان کی آگے نسل بنانے کے لیے نسل کشی کے لیے ماشاءاللہ بہترین ہے. اور یہ طوطا پری میں بالکل زبردست ہوگا ماشاءاللہ. بکرے کی قیمت ہے. بکرے کی قیمت اگر بکرا کوئی اکیلا لینا چاہے تو یہ 40,000 روپے کا آپ کو ملے گا. عید تک
सवा लाख का है, बिल्कुल 1.5 लाख का बकरा है जी बाबा जी। बकरियां अभी बच्चा के चार। पूरा सेट चेक कराएं। अगर कोई 5 बकरियां एक बकरा लेगा 1,55,000 से लेके 1,60,000 रुपए तक आपको सेट मिलेगा। अगर आप लाट लेंगे, लाट आपको पूरी मिलेगी 27,000 के हिसाब से, कार्गो फ्री होगी पूरे पाकिस्तान के लिए माशाल्लाह से। टोटल लाट जो है 30 है, 25 बकरियां 5 बकरे माशाल्लाह। असल फायदा ये थी असल का जरा 3 गिनती बिल्कुल आज मस्त माल है, बिल्कुल जबरदस्त होगा माशाल्लाह से, जबरदस्त होगा माशाल्लाह। एक क्यों 5 नस्ल वाला माल कोई ना निकले थी बाबा जी। अगर कोई पूरा सेट लेंगे तो ये 27,000 के हिसाब से होगा। 27,000 का है, पर कार को मैं खुद करवा देता पूरे पाकिस्तान। जबरदस्त होगा माशाल्लाह। अगर आप 5 बकरियां एक बकरा उठाना चाहेंगे 1,60,000 1,55,000 में लगेगा। अगर आप पूरी लाट लेंगे 5 बकरे और 25 बकरियां 27,000 के हिसाब से। माशाल्लाह माशाल्लाह अज्जर माल का 5 बकरियां 5 बकरे, यानी कि एक अच्छा खासा फार्म बना सकते हैं सिर्फ 30 से। अच्छा फार्म बनावे 5 नस्ल वाला माल कहीं किस मसाले को मिलते। बिल्कुल बिल्कुल इसी तरह माशाल्लाह से। ठीक है जानवर लोग हिंदे बिल्कुल 5 नस्ल वाला माल आज दिन तक कहीं ना दिखा जाओ थी 5 नस्ल वाला माल। बिल्कुल वो भी होता है, अलहदा चेक नहीं करवाते क्योंकि अहम नुक्स वाला जानवर होता है। अलहदा चेक करवाए थे, कोई 6 का सेट गिने, कोई 3 का सेट गिने। बिल्कुल रास्ता शाम का करे कार को फरी है। जबरदस्त हो गया माशाल्लाह। और फार्म की मुकम्मल डिटेल बता दें कि किस जगह पर अल्हम्दुलिल्लाह फार्म वाक़िया ताकि दोस्त आना चाहे। अल्हम्दुलिल्लाह डेरा गाजी खां बिल्कुल आमर चाहे अपनी गाड़ी से कॉल करे लोकेशन भेजे तो। यानी कि ये आपका पुराना डेरा है, अगर कोई डेरे पे आना चाहे तो वो डेरा भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल सामने मेन रोड के ऊपर पुराना डेरा है। वो वीडियो कई बार होता तो लिखा है एक कैसा डेरा है, बाबे उस्मान का डेरा है। जबरदस्त हो गया बाबा जी, दिल खुश करा दिया आपको लाट दिखा के माशाल्लाह। कल परसों बत्तल ख्याल करा है एक बकरिया कई ब्याह दिखा ले, ये ना समझाए उड़ने का माल है। बिल्कुल ये समझा बाबे उस्मान का। जबरदस्त हो गया। यानी कि डायरेक्ट आपके साथ राब्ता करें, अगर किसी को लेके आएंगे आप ये पार्ट 30,000 की देंगे, 3,000 ऊपर रास्ता करें बाबे उस्मान लाल जितनी कोशिश करे थे आज शाम तक अज्जर माल का इंशाल्लाह। जबरदस्त लाट देखें दिल खुश करे मेरा भाई। 5 नस्ल वाला माल, 5 नस्ल वाला कोई ना निकले थी। ये पुराना डेरा है, खास उन्हें को पता होती एक खजूरा खजा खजन। बिल्कुल ये माल ये फार्म बाबे उस्मान का है। वीडियो कोई भर बने एतमाद करो अच्छे बंदे नाल, बाबे उस्मान नाल रास्ता करो अच्छे बंदे नाल। बहुत शुक्रिया, पैसा जाए तो भरन आवाज़। बहुत शुक्रिया बाबा उस्मान साहब माशाल्लाह। आज एक बिगेस्ट ऑफर आपको दे दिए। आज इस तरह समझे कि आपको 6 का सेट भी मिल रहा है और 30 का सेट भी मिल रहा है। जो दोस्त भाई खरीदारी करना चाहे बाबा उस्मान एंड हसन गोल्ड फार्म पे है। कल तक ये लाट अवेलेबल होगी या ज्यादा से ज्यादा एतवार तक ये लाट आपको मिल जाएगी, यानी एतवार के बाद ये लाट आपको खत्म हो जाएगी माशाल्लाह। अगर इसी प्राइस में आप दोस्तों ने लेनी है और नस्लों के जानवर लेने हैं वो भी आपको मिल जाएंगे। बाकी नेक्स्ट वीडियो में जल्द मुलाकात होगी, दुआओं में याद रखा करें। ओके, अल्लाह हाफिज।